बुनाजर है, तो मैंने सब वन लेवल टू फोर, वन टू फोर लेवल किए हैं, तो मेरे घुटने में दर्द होता था काफ़ी मुदत से। रात मैंने किया फर्स्ट टाइम, तो फर्क आया काफ़ी। तो सुबह उठी हूँ थोड़ा कम था दर्द, नींद बहुत अच्छी आई है, बगैर टेबलेट के मैं रात सो गई थी, तो आज उससे भी ज़्यादा अच्छा होगा इंशाल्लाह। मेरा नाम गुप्ता शुजा है। मैंने डॉक्टर साहब का प्रोग्राम टीवी पे देखा, काफ़ी इनके प्रोग्राम देखे जिससे मैं काफ़ी इम्प्रेस हुई। तो अब आज कल से मैं इनकी क्लास अटेंड कर रही हूँ, और कल जो अटेंड की तो रात से मुझे काफ़ी अरसे से मुझे कमर की तकलीफ थी, तो अब कल से मुझे बहुत, यानी 50%, यानी सुबह में उठी तो कोई मुझे दर्द नहीं था कमर में, कहीं जोड़ों में दर्द नहीं था, काफ़ी रिलीफ हुआ है ना। तो अब इंशाल्लाह आगे भी मुझे उम्मीद है कि तकलीफें मेरी सब ठीक होंगी इंशाल्लाह। मैं बेसिकली अल्टरनेट मेडिसिन होम्योपैथी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ अर्सा को 25 साल से, लेकिन उसमें भी कुछ टाइम लगता है हीलिंग के लिए। उसी दौरान एक दोस्त ने मुझे रैकी के बारे में बताया कि रैकी भी एक अल्टरनेट मेडिसिन है, उसकी मैंने ट्रीटमेंट ली दो टू लेवल की, लेकिन मैं मुतमिन नहीं हुआ, उसमें टाइम बहुत लगता है। इसी सिलसिले में मैंने नेट पर गया, अल्टरनेट मेडिसिन पढ़ी, माइंड सेंसर के बारे में पढ़ा, देखा सुना, उसकी कुछ मैंने वहाँ से उसको कॉपी किया पढ़ा। इसी सिलसिले में टीवी पे देखा डॉक्टर समाज मुसाफिर साहब को, तो उन्होंने कहा कि मैं अभी करता हूँ, तो बड़ा अजीब सा लगा कि अभी करता हूँ, चले उनके साइट खोली, वहाँ से कुछ नेट से लिया, मैंने बहुत कुछ लिया पढ़ा तो कुछ था, लेकिन मैं कहा चलो देखते हैं आजमाते हैं। तो इसी सिलसिले में उनका प्रोग्राम था पिंडी में, तो हाजिर हो गए कि वन और फोर लेवल का हो रहा है, तो उसमें मैंने फिर उसकी ट्रीटमेंट ली अभी। तो उसमें मुझे जो डॉक्टर साहब ने कहा टीवी पे कि अभी करके दिखाते हैं, वो उन्होंने करके दिखा दिया, और मैंने अपने अंदर बहुत चेंज महसूस की है अभी। तो मतलब कि मतलब 24 घंटे हुए हैं इस चीज़ को जो मैंने अपनी ट्रीटमेंट ली है, तो रीजनेबल काउंटेबल उसमें चेंज है। जो नेगेटिव थाट थे मेरे, मैं बीइंग इंसान थे, बहुत थे, टोटली कट ऑफ हो गए हैं, और जो पॉजिटिव साइन थे वो इतने बूस्ट अप हो गए हैं कि उसकी मुझे मतलब कि वहाँ से उसको जो है क्या कहते हैं, मुझे वहाँ से उसको मिल रहा, महसूस हो रहा कि मुझे दूसरे लोग भी भेज रहे हैं, मतलब फीडबैक मुझे ठीक ठाक मिल रहा है उसका। और यह कि मैं जो सोच रहा हूँ काफ़ी मतलब हो रहा है, और मैं इसमें डॉक्टर मुसाफिर साहब, डॉक्टर समाज मुसाफिर साहब, उनकी टीम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस तरफ ये ट्रीटमेंट दी, और मैं इसके साथ अपने फील्ड होम्योपैथी के साथ साथ इसको भी प्रैक्टिस करूँगा और लोगों को इसका फायदा पहुँचाऊँगा। शुक्रिया। मैंने डॉक्टर अब्दुल समद साहब से संधा के फोर लेवल का कोर्स किया है, दो की अटूनमेंट कल हमारी हुई थी और दो की आज। दो की अटूनमेंट के बाद ही मुझे काफ़ी फायदा हुआ इसका। दो तीन साल से मेरे साइनस का प्रॉब्लम था, लेकिन कल के अटूनमेंट के बाद ही मेरा वो मसला हल हो गया। इसके अलावा भी काफ़ी खुशाइन बातें हुई हैं, काफ़ी फ्रेशनेस महसूस कर रहा हूँ, और डॉक्टर साहब के लिए अच्छी और नेक दुआएं रखता हूँ। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इससे पहले चार लेवल किए थे, और मैंने देखा कि जिस तरह से डॉक्टर साहब ने बताया था चार लेवल की जो जो अफादियत, वो मैंने तकरीबन 100% उसको दुरुस्त पाया, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद मैंने उसकी फादी को देखते हुए अभी ये फैसला किया था मैंने कि मैं मज़ीद लेवल करूँगा, तो आज मैंने इंशाल्लाह ये 8 लेवल पूरे करूँगा। मेरा नाम नसीर अहमद मुगल है, बाबा लोग मुझे, छोटे बच्चे मुझे बाबा ही कहते हैं, तो मैंने बाबा के साथ लिखा हुआ नाम के। तो डॉक्टर अब्दुल समद मुसाफिर साहब का प्रोग्राम है,
टीवी पर सुना, वो खुद भी सवाल जवाब करते थे लोगों से, उनके स्टूडेंट जो जिन्होंने कोर्स किए हुए थे पहले वो भी करते थे सवाल, उन लोगों के भी सवाल सुने, अच्छे सवाल जवाब थे जो फ़ायदा उठाते थे, उन लोगों को हीलिंग करते थे तो उनके भी जवाब आते थे। खासकर प्रोग्राम सुना खाकसार अहमद साहब का जो फौज से रिटायर्ड है, उनका प्रोग्राम सुन के मुझे बहुत असर हुआ, तो मैंने फिर कोशिश की कि मैं भी ये कोर्स करूं। बाबा लोग तो हुए, लोग कहते हैं बाबा जी दम करो, अब बाबा जी को दम आता ही नहीं है, दम क्या करे बाबा, तो मैंने कहा चलो सीखो डॉक्टर साहब से। तब कल से शुरू किया मैंने प्रोग्राम ये 1-4 लेवल का, उससे जो फ़ायदे हुए हैं, पहले तो ये नेगेटिविटी बहुत थी मेरे में, कुरान पढ़ो फिर भी बुरे ख्याल आता है, नमाज पढ़ो उसमें कई कई ख्याल आते हैं, फिल्म चल जाती थी। तब कल क्लास में बैठा तो कोई एक ख्याल भी नहीं आया, वो एक फ़ायदा ये हुआ। फिर और कई किस्म की बीमारियां हैं मुझे, शुगर भी है, ब्लड प्रेशर भी है, दिल की भी है, दर्द है, क्या क्या बीमारियाँ। बहरहाल कल प्रोग्राम अटेंड करने के बाद घर में रात को सुबह थका हुआ था, सुबह उठा मैंने कहा शुगर चेक कर लूँ, शुगर चेक कर 7.9 बिल्कुल ठीक थी। तो जो बाद में जैसे ही और टाइम थोड़ा सा गुजरा तो दर्द भी काफ़ी सारे ख़त्म हो चुके थे। शुक्रिया जी। सूफी खान खान सार अहमद कादरी जहांगीरी आपकी खिदमत में हाजिर है। डॉक्टर अब्दुलसमद मुसाफिर साहब क्या हैं, कितनी काबिलियत रखते हैं और इसरार जो हैं अल्लाह ताला के उन तक कैसी पहुंच है उनकी, ये आम आदमी अंदाज़ा नहीं लगा सकता। कलाम पाक में नस्म मुबारक है मकालिद समावात वल अर्थ, ज़मीन और आसमानों की कुंजियाँ अल्लाह ताला ने डॉक्टर साहब को अता फरमा दी, जो ताला चाहते हैं खोल सकते हैं और खुलवाते हैं लोगों से। यहाँ मैं पहले बड़ा तफसीली एक इंटरव्यू दे चुका था, अभी उसके बाद बड़ी बेपना अच्छी प्रोग्रेस हुई, बड़ी हीलिंग चलती है। बहुत मोहतरम मेरे एक दोस्त हैं जनरल साहब, उनकी बहन को 4 साल से लगातार बुखार था, मेडिकल स्पेशलिस्ट उनके अपने डॉक्टर अपने जमाना अपना रईस आदमी कहीं आराम नहीं आता था, मुझे टेस्ट ट्रायल पर ले गए पकड़ के, उन्होंने कहा सूफी साहब को तगड़ा चढ़ाते हैं। और मैं गया तो 15 मिनट के बाद जब मैंने कहा टेम्परेचर देखो तो बिल्कुल नॉर्मल था, जो 4 साल से नहीं जा रहा था। ये सब इनके तसरफात हैं डॉक्टर अब्दुलसमद मुसाफिर साहब के, वरना मेरी उम्र का आदमी इतना ज्यादा मेहनत भी नहीं कर सकता। 76 साल उम्र होगी, पर मेरे साथी बुजुर्ग जो बैठे हैं इनके 78 साल हैं, मुझसे 2 साल बड़े हैं। तो बात यह है कि फैजान इनका सिर्फ यकीन अल्लाह ताला पर रख के लिया जाए तो रिजल्ट इतने अच्छे मिलते हैं कि इंसान की तवक्को से बहुत बालातर। मेरे खानदान के जितने बच्चे बच्चियों ने किया है ये, इतने अच्छे नतज निकल रहे हैं और वो आगे लोगों को खुद भी ठीक हुए तंदरुस्त तमाना और आगे लोगों को भी सेहत बांट रहे हैं। अल्लाह ताला इनके इल्म में और इजाफा फरमाए, इनकी कुव्वतों में और ज्यादा, हमें इनसे मुकम्मल तौर पर फैज याब होने के अल्लाह ताला सआदत अता फरमाए। अल्लाह ताला इनकी नस्लें क़यामत तक की सरफराज फरमाए, इनके अमले को सरफराज रखे, इनके जो स्टूडेंट हैं अल्लाह ताला उनको भी जमाने में भर की सरफराजियाँ दे। मान है और मैं तकरीबन 2 दिन हो गए हैं सर के पास से, जरा के 1-4 सीखे हैं, बड़ी अच्छी एनर्जी महसूस हुई है और थोड़ा रिलैक्स हो गया हूँ, तो अब लगता है शायद कुछ जो गोल अपनी जिंदगी में नहीं अचीव कर सकूँगा अब उम्मीद है कि कर लूँगा गोल अचीव, और वो भी सर की बदौलत। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। मेरा नाम नूरुसबा है। मैंने अब रिपीट कर रही हूँ, पहले मैंने लेवल 1-4 किया था और मुझे एक काफ़ी क्रॉनिक डिजीज़ थी, वो उसका कोई, मैंने बहुत अरसे उसका इलाज करवाया लेकिन एलोपैथिक में उसका कोई इलाज नहीं था, और जिसकी वजह से ये था कि मैं उस एक ही मेडिसिन खाती खाती बहुत सी मल्टीपल प्रॉब्लम्स में मुझे शुरू हो गई थी। जब मैं गई थी सिर्फ मुझे वो एक डिजीज़ थी, लेकिन उसके बाद मैं मेडिसिन खा रही थी तो मुझे हाई BP, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, एंग्जाइटी, डिप्रेशंस, ये सब कुछ शुरू हो गया था। और वो उसके बाद भी मैंने वो, जब मुझे डॉक्टर साहब ने कहा 6 साल मेडिसिन खाने के बाद भी कि आपकी बीमारी का कोई इलाज नहीं हमारे पास, फिर मैंने होम्योपैथिक शुरू किया लेकिन उससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
तो उसके बाद फिर मेरे फादर इन लॉ जो है उन्होंने कोर्सेज किए थे मास्टर लेवल तक, और उनको भी पिछले वो भी काफ़ी बीमार हुए. उसके बाद फिर मैंने उनको, मेरे पास ही थे, मैंने उनको देखा कि वो कुछ ड्रॉ करते हैं और बहुत जल्दी वो उस बीमारी से, जो डॉक्टर ने उनको जवाब दे दिया था उससे बहुत जल्दी वो निकल आए. फिर अपने शौक से तो नहीं, लेकिन उनके कहने पे मैंने कोर्स किया और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह विद इन वन मंथ जब मैंने अपने सारे टेस्ट करवाए तो मेरा साइज जो था लिम्फ नोड्स का, जो कभी अपनी जगह से हट ही नहीं रहा था, वो रिग्रेस होना शुरू हुआ. और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद ये था कि मैंने कुछ पेशेंट्स को भी हीलिंग दी और सबको जो है उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह. और ये कि इसीलिए फिर मैंने इंशाअल्लाह मैं आगे लेवल्स पे करूँगी इंशाअल्लाह. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. मेरा नाम एहतशाम है, मैं सलीमी है और खानीवाल से मैं आया. तो मैं 1-4 लेवल कर रहा हूँ. मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरे एक दोस्त ने 1-4 लेवल किया था, उससे मैंने हीलिंग ली और उस हीलिंग से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ. तो ख्यालात के एक तसलसल था जो पास और नहीं होते थे मेरे, तो उस OCD टाइप थे वो. जिस वक्त से मैंने वो हीलिंग ली है उस वक्त से वो रुकते हैं. तो और इससे मुझे सेल्फ कंट्रोल भी हासिल हुआ है और जो कि बढ़ता जा रहा है. जब भी कोई नेगेटिविटी आती है खुद ब खुद ये इस समदा हीलिंग से वो खुद ब खुद ही रुक जाती है और पॉजिटिव एनर्जी जो है ना वो जो है वो उस ख्याल को रद्द कर देती है और वो पॉजिटिव बंदा हो जाता है फौरन ही और वो बढ़ती जाती है. तो इससे मैं बहुत मुतासर हूँ. डॉक्टर साहब की शख्सियत से भी बहुत इम्प्रेस हुआ हूँ और उनसे मखलूक खुदा को बहुत फ़ायदा हो रहा है. डॉक्टर फारूक अवान मेरा नाम है, चकवाल से मेरा ताल्लुक है. डॉक्टर समद मुसाफिर से मेरा इंट्रोडक्शन एक TV चैनल के थ्रू हुआ. उसके बाद YouTube पे फिर मैंने इनकी बहुत सारी वीडियोस देखी, फिर इनसे मैंने बात की, फ़ोन किया, तो इनकी जो नेचर है मुझे काफ़ी फ्रेंडली लगी, तो उसकी वजह से काफ़ी अट्रैक्टिव बिहेवियर था. दैट्स वाई मैं आज कल से यहाँ पे हूँ और समदा लेवल 1-4 अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कर ली है. तो इसमें जो बहुत अच्छी बात है वो ये है कि पिछले 12 साल से मैं डिप्रेशन की मेडिसिन पे था, तो जब से मैंने ये लेवल्स किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह 80% जो नेगेटिव थॉट्स थी वो ख़त्म हो गई हैं और डिप्रेशन की मेडिसिन मेरी टोटली अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गई. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम, मैं आसमा नासिर बात कर रही हूँ. मैंने फर्स्ट टाइम डॉक्टर साहब को ट्यूब पे विजिट किया था, सारी वेबसाइट चेक की. पहले तो मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि बंदा मेडिसिन के बगैर बिल्कुल ठीक हो जाए. तो मैंने कहा कि इनके इंस्टीट्यूट में आके देखते हैं. जब यहाँ आई तो मैंने देखा कि वाकई कि ये हीलिंग से बहुत कुछ, बहुत तब्दीली आ सकती है इंसान में. एनर्जी इस कदर आती है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं कि बहुत अरसे की जो प्रॉब्लम है वो भी सिर्फ एक इनके उस रूहानी हीलिंग से ख़त्म हो जाती है. मेरा नाम रेहान सरवर है और मैं सियालकोट से हूँ. मैं इनको 2-3 साल से इनकी बुक्स भी पढ़ रहा हूँ और इन्हें भी TV में देखा हुआ है. उनकी लेवल 1-4 करने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ है और जितने भी नेगेटिव थॉट्स थी सारी ख़त्म हो गई हैं. तो अल्लाह ने ज़िंदगी दें. अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अब्दुल समद बहुत अच्छे इंसान हैं. मैं काफ़ी अरसे से बीमार थी, उनके इलाज से मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा है. एक तो खूबी उनकी में ये है कि वो बीमार को सही भी करते हैं और उनको इतनी एनर्जी देते हैं कि वो लोगों की खिदमत कर सके. थैंक यू. मेरा नाम ज़ुल्फ़िकार अली है. मैंने डॉक्टर अब्दुल समद मुसाफिर साहब से समदा लेवल 1-4 तक का कोर्स किया है. मैं बहुत मुतमिन हूँ इस कोर्स से क्योंकि मैं अपने एक पॉजिटिविटी और फ्रेशनेस फील कर रहा हूँ कल से. और मेरा जो प्रॉब्लम था, जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम था मुझे काफ़ी अरसे से, वो भी मुकम्मल ठीक हो गया है एक ही दिन से ट्रीटमेंट से. तो मेरी दुआ है कि डॉक्टर साहब को अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दे और ये मज़ीद इस तरह नेकी करते रहें और लोगों को ट्रेन करते रहें.
اور اللہ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ کورسز کریں اور آگے مزید بہت کچھ سیکھیں ڈاکٹر صاحب سے، کیونکہ جتنی پازیٹیوٹی ہے ہم لوگ سیکھیں گے پھیلائیں گے وہ انسانی کی بھلائی کے کام آئے گی. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام طارق محمد ملک ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے اس رمضان میں ان کو الیکٹرانک میڈیا پہ دیکھا تو مجھے انٹرسٹ ہوا کہ میں ان کے ورک شاپ میں جاؤں اور یہ نالج گین کروں. میں نے اس مرتبہ لیول 1-4 سمجھا سیکھا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف اس سے مجھے ہیلنگ ملے گی بلکہ میں اس قابل ہو سکوں گا کہ میں اور ان کو بھی دے سکوں. میں ڈاکٹر صاحب کا اور ان کی ساری ٹیم کا بے حد مشکور ہوں کہ وہ انہوں نے اس شہر میں آ کے یہ پروگرام کیا. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے اور ان کی یہ خدمات جاری رکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر عبدالصمد صاحب کو میں نے ٹی وی پہ دیکھا تھا اور پھر کلاس لینے کے لیے یہاں آئی. میرے ہسبینڈ کے برین میں کلاٹس آئی ہیں تو ان کی وجہ سے میں آئی ہوں. رات کو میں نے ان کو ہیلنگ کیا تو ان کے ماشاءاللہ کافی فرق پڑا تھا. ان کی آنکھیں بہت زیادہ ریڈ ہوئی ہوئی تھیں تو جب صبح اٹھ کے دیکھا تو بہت ٹھیک تھیں. صبح بھی پھر میں نے ہیلنگ کی ہے تو ان کی ریڈنیس جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ ہم لوگوں نے جو کلاسز لی ہیں بہت اچھی لگی ہیں. ماحول بھی بہت اچھا ہے اور ڈاکٹر صاحب نے سکھایا بھی بہت اچھا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اور بھی تمام جو ہیں وہ لیولز میں کروں گی. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عمران احمد ہے. میں نے لیول 1-4 ڈاکٹر صمد کی سمدہ ہیلنگ کے لیے ہیں. مجھے سائنس پرابلم تھا تقریباً 10-12 سال سے تو کل سے میں تقریباً 20-25% میں امپرومنٹ فیل کر رہا ہوں. میرا نام بہاج ہے. میں نے سر سے 1-4 لیول کیے ہیں اور ابھی تک جتنا بھی کیا بہت اچھا رہا ہے. میرا ایکسپیرینس بھی بہت اچھا رہا ہے ہیلنگ کے حوالے سے. ابھی تک یہاں پہ بیٹھے بیٹھے جو نہیں ہیں جتنی بھی تھی مطلب میری جو بیماری تھی وہ کیور ہو چکی ہیں ابھی تک. تھینک یو. میں سر کا شکریہ ادا کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں نے ٹی وی پر ڈاکٹر صاحب کا پروگرام دیکھا اور میرے گھٹنے میں تکلیف تھی اور میں آیا اور میں نے 1-4 لیول کیا. ابھی مجھے تھوڑا آرام ہے. پہلے دن آیا اے سی میں بیٹھ کر بہت درد تھا لیکن آج اے سی میں بیٹھا ہوا درد کو نہیں ہے. ڈاکٹر صمد کو میں نے ٹی وی پر دیکھا اور پھر میں نے ان کے پروگرام ریگولرلی دیکھنے شروع کیے. اس کے بعد مجھے شوق ہوا اور میں نے یہ ان کی ورک شاپ جوائن کرنے کا ڈیسیژن لیا. آج میں اپنے آپ کو کافی ریلیکس فیل کر رہا ہوں تیسرا اور چوتھا لیول کرنے کے بعد. اس ورک شاپ کی سب سے جو پازیٹیو بات ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی جو باتیں ہیں وہ ساری کی ساری پازیٹیو ہیں. وہ نیگیٹو کوئی بھی بات بالکل بھی نہیں کرتے اور بالکل لیتے بھی نہیں ہیں. اور یہی یقین ہے شاید جس کی وجہ سے ان کے جو ٹریٹمنٹ ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. اور انشاءاللہ ہم بھی اسی یقین کو لے کے آگے بڑھیں گے اور اسی یقین کے ساتھ میں اپنا اور دوسروں کا ٹریٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں. السلام علیکم. میرا نام محمد رفیع طاہر ہے اور میں نے ڈاکٹر صاحب کو ٹی وی پہ دیکھا. اس کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب کی کلاس اٹینڈ کروں. ہم نے لیول 1-4 کیا ہے. پہلے میں اپنے آپ کو بہت سمجھتا تھا کہ میرے اوپر کسی نے مکان رکھ دیا. اتنا زیادہ وزن تھا. لیکن جب سے میں نے کلاس اٹینڈ کی ہے تو میں اپنے آپ کو بہت ہلکا محسوس کر رہا ہوں اور لگتا ہے کسی نے میرے اندر کوئی نئی روح پھونک دی ہے. تو میں نے سمجھا لیول 1-4 میں نے سیکھا ہے. ڈاکٹر عبدالصمد صاحب کی میں نے کلاسیں اٹینڈ کی ہیں اور پہلے میں اپنے میرے اوپر بہت زیادہ بوجھ تھا, بہت زیادہ وزن تھا. میں یہ سمجھتا تھا کسی نے میرے اوپر مکان رکھ دیا ہے. جب سے میں نے یہ کلاسیں اٹینڈ کی ہیں میں اپنے آپ کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہوں. لگتا ہے کسی نے میرے اندر کو نئی روح جو پھونک دیا ہے. تو ڈاکٹر صاحب کا بہت بہت شکریہ اور ان کی زندگی لمبی ہونے کی میں دعائیں کرتا ہوں. اللہ حافظ. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر نجمل قمر ہے. میں نے یہاں پہ آ کے سندھا ہیلنگ پروسیس کا دو کورس کیا ہے. اس سے چار لیول تک تو میں نے کافی نازی فیل کی ہے اور انشاءاللہ یہ میری پریکٹس میں کافی نظر آئے گا.
मोहम्मद शाहीन महमूद एडवोकेट, मैंने 1-4 लेवल संदा का यहाँ से किया है डॉक्टर अब्दुल समद साहब की मेरी क्यादत, तो मैंने काफ़ी बेहतरी महसूस की है अपने अंदर, एक कॉन्फिडेंस पैदा हुआ है, थोड़ा हल्कापन जिसम में, और मज़ीद बेहतरी की तवक्को रखता हूँ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मेरा नाम वलीद हुसैन है और मुझे डॉक्टर अब्दुल समद साहब के बारे में टेलीविजन से पता चला एंड मुझे इस बहुत सी प्रॉब्लम थी, नेक प्रॉब्लम वगैरह, तो मेडिकल से मुझे आराम वगैरह नहीं आया, लिहाजा जब मैंने क्लासेस वगैरह अटेंड की तो मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ इन क्लासेस का, और बहुत अच्छा माहौल लगा यहाँ मुझे इनके क्लासेस वगैरह का, एंड मैं दुआ को हूँ कि अल्लाह पाक डॉक्टर अब्दुल समद साहब को लंबी ज़िंदगी और सेहत अता फरमाए और मैं आके भी फर्दर कोर्सेज करना चाहूँगा। थैंक यू। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मेरा नाम मोहम्मद आरिफ खान है, मैं लेवल 1-8 जो है वो समदा हीलिंग के डॉक्टर अब्दुल समद मुसाफिर साहब से किए हैं, तो वो मैंने उसका इस्तेमाल किया पेशेंट्स पे सेल्फ हीलिंग के लिए भी, और मतलब मैंने बैक पेन का प्रॉब्लम था उस पर ये समदा हीलिंग के जरिए काफ़ी फायदा हुआ है, एंजाइटी और नींद का ना आना उसके लिए भी, और जो है वो वाइफ पे भी किया है, काफ़ी लोगों पे इसको यूज़ किया है, तो ये मतलब बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं और लोगों को इससे काफ़ी रिलीफ हुआ है, लाइफ क्वालिटी जो है वो बेहतर हुई है और परफॉर्मेंस भी जो है वो बेहतर हुई है, नींद की क्वालिटी बेहतर हुई है और तवज्जो फोकस जो है वो बेहतर हुआ है। अल्लाह का शुक्र है कि मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है और बहुत सुकून मिला है मुझे, और मेरी सेहत पहले से बहुत अच्छी हो गई है, और इस तरह फिर मैं ये समझ रही हूँ कि ये बहुत ही मुफीद इलाज है, रूहानी तस्कीन होती है इससे, नमाज और ये इबादत में ये चीज़ बहुत मुफीद है, मैं कहती हूँ कि सब लोगों को करना चाहिए और सब लोग ये डॉक्टर अब्दुल समद का साथ दें, ये जो बहुत ही फलाही काम है, सच्ची बात है, तो बस ये है कि अल्लाह मियाँ सब कुछ से दे और इसे फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए, और जितने लोगों ने बताया ना वो सही बताया उन्होंने कि ये चीज़ बहुत ही मुफीद है और रूहानी जरिया इलाज है हमारे लिए, मैं कहती हूँ इस दौर में ये नेगेटिविटी ख़त्म हो जाती है बंदे से और बंदे को ऐसे फील होता है कि जैसे वो अब कोई मसला नहीं रहा, एकदम बंदा पुरसकून हो जाता है, तो अल्लाह का शुक्र है। मैं तो सब लोगों को यही कहूँगी कि आप लोग ज़रूर इस फील्ड में आए और ये बहुत ही आसान और मुफीद और रूहानी तौर पर ये हमें ना इस्लाम के बहुत करीब लेके जाता है, बल्कि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाती है, तो इस वजह से मैं एडवाइस करूँगी सबको, बल्कि रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग कोशिश करें कि इस फील्ड में ज़रूर आए और ये बड़ी अच्छी चीज़ है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, फारूक अहमद भट्टी रावलपिंडी से मेरा ताल्लुक़ है, आज तकरीबन 3 माह पहले मैं बिल्कुल नींद मुर्दा हालत में यहाँ पर आया था, मैं पिछले 18 साल से अल्सरेटिव कोलाइटिस जो कि बड़ी आंत की सोजिश कहलाती है उस मर्ज में मुब्तला था और मुझे बहुत शदीद तकलीफ़ थी, बदकस्मती से पिछले 1 साल से मुझे हेपेटाइटिस सी भी हो गया था, दुनिया का इलाज कराया मैंने, बड़े महंगे महंगे टीके लगवाए, इंटरफेरॉन थेरेपी तकरीबन 1.5-2 महीने तक जारी रही, लेकिन उसके साइड इफेक्ट्स इतने ज़्यादा थे कि मेरा हीमोग्लोबिन 7.3 पर आ गया और मेरी हालत इंतहाई तशवीशनाक हो गई। मुझे जहाँ इस वक्त यहाँ पर लाए हैं तो मुझे 2 बंदे पकड़ कर लाए थे यहाँ पर और मैं चल भी नहीं सकता था, आज अल्लाह का करम है
کہ میں اپنی دوبارہ زندگی کی روٹین میں اسی طرح شامل ہو گیا ہوں، تمام اپنا کام کر رہا ہوں، اور میرا جو اے ایل ٹی تھا آج سے تقریباً 3 ماہ پہلے 205 تھا اور اب 47 پہ آ گیا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور ڈاکٹر صاحب کی محنت ہے، ڈاکٹر صاحب کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، اور میں ضرور ریکویسٹ کروں گا تمام اپنے بھائیوں سے کہ جو روزانہ یہ زہر کی شکل میں دوائیاں کھا رہے ہیں، ایلوپیتھک ہو کے یا دوسرے ہو کے چیزیں، اور روحانیت کی طرف آئیں، اس میں شفا ہے، شفا میں جانب اللہ ہے، لیکن جو ڈاکٹر صاحب نے اتنی محنت کی ہے ہم عوام کے لیے اس کا ثمر ضرور حاصل کریں۔ شکریہ۔ میرا نام حاجی محمد سلیمان عوام، آزاد کشمیر سے آیا ہوں۔ تو نائب ڈاکٹر صاحب نے خوب محنت سے اچھے طریقے سے ہمیں لیولز میں ٹیون کیا ہے، انشاءاللہ ہم اس سے پہلے بھی لوگوں کی خدمت کرتے رہے ہیں، عوام کی خدمت کی ہے، اچھی طریقے سے کی ہے، انہیں کے وساطت سے جناب ڈاکٹر سمت صاحب نے ہمیں بہت کچھ دے دیا ہے، اللہ کے فضل سے ہم وہ انہوں نے ہمیں دیا، ہم آگے لوگوں میں بانٹ رہے ہیں، لوگوں کو فائدہ ہے، بہت فائدہ ہے، جو بھی آتا ہے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ فیض پاتا ہے اللہ کے حکم سے، اللہ کی رضا سے۔ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جو اس میں نہ آتی ہو، اللہ کے حکم سے سب بس جس طرح بھی ہوتا ہے بس خوش جاتے ہیں، لوگ دعا دیتے جاتے ہیں، ہمیں بس یہی خوشی ہے۔ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو اور لمبی زندگی دے، ہم لوگوں کے لیے وہ بہت بڑا سرمایہ ہے۔ السلام علیکم، میرا نام زاہد محمود ہے، میں میر پور آزاد کشمیر سے آیا ہوں۔ ڈاکٹر عبدالصمد صاحب کا 1-4 لیول پہ کیا میں نے، 1-5-6 کر رہا ہوں کیا میں نے، ماشاء اللہ سے جو ہے نا رزلٹ جو ہے نا 100% جو ہے نا آ رہا ہے۔ اتنے جو ہے نا پیچیدہ کیس جو ہے نا میں نے خود جو ہے نا روزانہ 8-10 پیشنٹ میں کر رہا ہوں، اللہ کے فضل سے بہت ان کو فائدہ ہوا ہے، اور فائدہ جو ہے نا اس طرح ہو رہا ہے جس طرح جو ہے نا روشنی اور شعاؤں کی طرح جو ہے نا اثر ہو رہا ہے۔ تو ہمارے ادھر میر پور میں ڈاکٹر وہ حکیم عبدالمجید چودھری صاحب ہیں، ان کے 3 بیٹے جو ہے نا تھیلیسیمیا سے جو ہے نا فوت ہو چکے ہیں، ان کا چوتھے بیٹے کو بھی جو تھیلیسیمیا ہے اس کا میں نے علاج شروع کیا ہے ماشاء اللہ سے، اس کا پیٹ باہر آیا ہوا تھا اس سال پہ، تو وہ ہفتے میں 2 دفعہ جو ہے نا 2-2 ڈرپے لگواتے تھے بلڈ کی، بلڈ بھی دے دے خود جو ہے نا 85 بلڈ کی بوتلیں دی تھی، تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ ڈاکٹر نے جواب دے دیا، وہ کہہ رہے تھے 20 لاکھ مجھ سے کوئی لے لے تو میرا بیٹا ٹھیک ہو، لیکن وہ ڈاکٹر نے جواب دے دیا آخری اسٹیج تھی ان کی۔ ماشاء اللہ سے میں نے شروع کیا ہے تقریباً 1.5 ماہ ہو گئے، اس کا میں علاج کرا رہا ہوں، اس کا پیٹ جو بڑا ہوا تھا وہ ختم ہو گیا ہے، سائڈ سے جو ہے نا وہ اس کا پتا جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا ٹھیک ہو رہا ہے، اس کو کافی پرابلم تھی وہ ختم ہو گئی ماشاء اللہ سے، اب جو ہے نا وہ کافی بہتر ہے، تقریباً 70% جو ہے نا وہ ٹھیک ہے ماشاء اللہ سے۔ تو اور بھی یہ جنات وغیرہ کے جو ہے نا کیسز وہ بھی میں نے کیے، وہ ماشاء اللہ بڑا فرق پڑا ہے، ایک ایک دفعہ کرنے سے جو ہے نا وہ اتنا دفعہ فرق پڑتا رہا ہے، بعد میں جو ہے نا ہیلنگ جو ہے نا سینڈ کی ہے اس کو بھی جو ہے ان کو بھی بڑا فرق پڑتا ہے، اگر وہ دور بھی ہوں تو پھر جو ہے نا وہ میں علاج کا کر رہا ہوں۔ تو ماشاء اللہ سے یہ اللہ کی طرف سے جو ہے نا ڈاکٹر عبدالصمد صاحب کا یہ کوششیں کافشیں جو ہے نا ان کی وجہ سے جو ہے نا سارا جو سسٹم نظام چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری طرف سے جو ہے نا لوگوں کو شفا مل رہی ہے، لوگ جو اتنی میڈیسن کھاتے تھے ہاسپٹل میں لوگ اتنا ان کو جو ہے نا مسئلے مسائل تھے، لیکن یہ سارے جو ہے نا یہ روحانیت کی وجہ سے یہ جو علم ہے اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ مسئلے حل ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ جو ہے ہر بندہ جو ہے نا اس لائن میں آئے، اور اپنے اپنے گھروں میں ہم ہمارے اپنے گھروں میں جو ہے نا بڑے مسئلے مسائل ہیں، ہر گھر میں 3-4 مریض ہیں جن کو کوئی نہ کوئی پرابلم ہے، تو بندہ اپنا پہلے اپنے گھر کا علاج کر سکتا ہے، بعد میں کسی اور کا بھی علاج کر سکتا ہے، اسی میں فائدہ ہی فائدہ ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ بس میں یہ کہتا ہوں اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب کو شفا دے، اور آپ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب کو شکر ادا کرتا ہوں
جو اتنی محنت سے کوشش سے کاوشوں سے یہ چیزوں کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے دیکھا تھا. السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد مقالید السماوات والارض اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی کنجیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے اور ڈاکٹر عبدالصمد صاحب میں بول رہا ہوں صفی خاک سارے احمد قادری جہانگیری لاہور سے میرا تعلق ہے ماڈل ٹاؤن میں رہائش ہے اور ڈاکٹر صاحب سے میں تنہائی نہیں میرا پورا خاندان فیض یاب ہو گیا اور ہماری تو انہوں نے بالکل کائنات بدلی کر کے رکھ دی ہے. بے پناہ حاغب خاندان میں اچھے تھا تعلقات لیکن اب تو بہت ہی زیادہ اچھے ہو گئے سب کی پاورز بہت زیادہ بڑھ گئیں. تو میں عرض کر رہا تھا یہ مقالید السماوات والارض چابیاں کائنات کی خزانوں کی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے اور آگے جو اہل ہوتا ہے اس کو چابیاں ملتی جاتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس زمانے میں سب سے زیادہ اہل ترین فرد ہیں جن کے پاس یہ مقالید السماوات یہ چابیاں ہیں. یہ عیسائی وغیرہ جو سیمپل بنے ہوئے ہیں یہ اسرارات کو کھولنے کی چابیاں ہیں جو ڈاکٹر صاحب بہت ایک نہایت سائنٹیفک انداز میں اہل لوگوں کو تقسیم فرما رہے ہیں. اہل ہوتے نہیں ہم لوگوں میں بنا دیا گیا ہے. ڈاکٹر صاحب کی نگاہ کریمانہ نے ہمیں اس کا اہل بنا دیا کہ ہمیں ساری دنیا میں داخل ہو گئے اور داخل ہی نہیں ہوئے اس کے فیوز سے سرفراز ہو رہے ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں اور آگے مخلوق کو فیضیاب کر رہے ہیں. جس جس کو علم دیتے ہیں اتنا تیزی سے اثر ہوتا ہے جو ہماری عقل خود بھی اپنی حیران ہے کہ یہ کیا ہو گیا. یہ سب کمال ڈاکٹر صاحب کا ہے اور سب سے بڑا انہوں نے کمال یہ کیا کہ ہمارا حال بہت بہتر بنا دیا. ماضی تو جیسا ہم نے گزار دیا اللہ کا شکر ہے اس میں بھی کافی ساری آسانیاں رہی ہیں لیکن ماضی دیکھنے کی شے نہیں. اس میں بہت آگ جل رہی ہوتی ہے اس میں سے پھول چنے جائیں ہر ایک کی زندگی میں خوشگوار لمحات گزرتے ہیں وہ دیکھے جائیں ان کو پکڑ لے باقی چھوڑ دے. حال جو ہے یہ مرد کمال جو صاحب حال ہوتا ہے وہی کسی کا حال درست کرتا. ڈاکٹر صاحب صاحب الوقت ہیں صاحب حال ہیں بہت زیادہ تو وہ دوسرے کا بھی حال بہتر بنا دیتے. تو ماضی مستقبل کے بارے میں بیان کیا گیا ہمارے مقابلین نے کہ مستقبل برف ہے مت جھانکا جائے ادھر ٹھنڈے ہو جاؤ گے حال کو سنبھالا جائے. تو ڈاکٹر صاحب صاحب حال ہیں لوگوں کو بھی صاحب حال بنا دیا انہوں نے ہمارے تو سارے خاندان کو صاحب حال کر دیا. یہ پاس میں میری بیٹی بیٹھی ہے نور صبا لا علاج امراض سے اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹر صاحب کے تھوڑے نکل گئی. میں خود لا علاج مریض تھا اب کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں بیمار ہوں. میرے خاندان میں میری بیٹی ڈاکٹر ہیں اتنی زیادہ بہتر ان کی ہو گئی قوت کارکردگی اس کی وجہ سے انہوں نے 8 لیول کیے ہوئے ہیں. تو میری التجا ہے ان لوگوں سے جو تھوڑے بہت شک و شبہ میں مبتلا ہیں اعتبار کر لیں پہلے اپنی جان کا اعتبار کریں پھر ڈاکٹر صاحب کا کر لیں تو موج لگ جائے گی. میرا یہی پیغام ہے کہ آنکھیں بند کر کے اعتبار کر لو کہ ہم ایمان بھی غیب پہ لائیں اندیکھے اللہ تعالیٰ پر تو موج بنی ہوئی کہ کفر سے اسلام میں آ گئے صرف آنکھیں بند کر کے بغیر دیکھے رب کا اعتبار کیا ہے. تو ڈاکٹر صاحب کو تو دیکھ کے اعتبار کر لیجئے تو زیادہ بہتر ہے کہ حسین جمیل چہرے جو ہوتے ہیں ان پہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہوتا ہے ان سے خیر ہی زیادہ نکلتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب جیسے حسین جمیل ہم نے دیکھا ہی نبی دار حاضرہ میں اللہ تعالیٰ ان کے اور زیادہ معاملات میں اضافہ فرمائے. ان کی یونٹ ٹیم میں جو ممبر ہیں جو ان کا حصہ ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ خیر و برکت سے نوازے سب کی حاجتیں پوری فرمائے. ہماری بڑی دعائیں ہیں ہمیں وہاں لے گئے ہیں ڈاکٹر صاحب جہاں ہماری عقل بھی نہیں پہنچتی اللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ اضافہ فرمائے. ان کی قوت کارکردگی میں ہمیں بھی ثابت قدمی سے یہ خدمت سر انجام دینے کی توفیق اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. صدق اللہ صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.